बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिराते मुस्तकीम न्यूज चैनल में आप सबको खुशामदीद कहा जाता है। आज 11 नवंबर 2025 और इस्लामिक कैलेंडर के लिहाज से 20 जमादियल अव्वल है। आज की अहम खबरों में सऊदी अरब समेत खलीजी ममालिक, पाक भारत अफगानिस्तान में बढ़ती जंगी सूरत हाल, सऊदी लेबर कवानीन, मौजूदा हालात में फ्लाइट ऑपरेशन की बदलती सिचुएशन जैसे अहम इशूज पर तफसीलात शेयर की जाएंगी। प्लीज न्यूज को पूरा देखिएगा, लाइक कीजिएगा और दूसरों से शेयर भी कीजिएगा। दिल्ली धमाका के बाद पाक भारत कशीदगी खतरनाक मोड़ पर पहुंच गई है। अगले 48 घंटे इंतहाई संगीन हो सकते हैं। बॉर्डर के दोनों अतराफ फौजें सुपर अलर्ट कर दी गई है। जंग के खदशात बढ़ गए हैं। खित्ते में अमन एक बार फिर शदीद खतरे में है। गुज़िश्ता कई सालों से पाकिस्तान में जारी कशीदगी, भारत में होने वाले दहशतगर्दी के वाकयात का असर दोनों ममालिक पर पड़ रहा है। पाकिस्तान, भारत और अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल से पूरे रीजन का अमन तबाह हो चुका है। फिजाई सफर, कारोबार, तिजारत सब तबाही के दहाने पर पहुंच चुका है। एक बार फिर पाक अफगान और भारतीय बॉर्डर पर अगले 48 घंटों में हालात कशीदा होने के खदशात बढ़ने लगे हैं। दोनों ममालिक के मीडिया रिपोर्ट कर रहे हैं दो अतराफ फौजें रेड अलर्ट कंडीशन में है। तारीखी मकाम लाल किला रेड फोर्ट के करीब इतवार की शाम होने वाले शदीद धमाके ने न सिर्फ भारत बल्कि पूरे जनूबी एशिया को हिलाकर रख दिया है। जराए के मुताबिक धमाके में 8 अफराद हलाक और दर्जनों जख्मी हुए जब एक गाड़ी ने मेट्रो स्टेशन के गेट नंबर 1 के करीब जोरदार धमाका किया। धमाके के फौरन बाद इलाके में अफरा तफरी फैल गई। आसपास खड़ी गाड़ियां आग की लपेट में आ गईं और सिक्योरिटी इदारे, फोरेंसिक टीमें और रेस्क्यू एहलकार मौके पर पहुंच गए। भारतीय मीडिया के मुताबिक अगले 48 घंटे दोनों ममालिक के लिए इंतहाई खतरनाक और फैसलाकुन हो सकते हैं। भारतीय अफवाज को सरहदी इलाकों में रेड अलर्ट कर दिया गया है, जबकि पाकिस्तान ने भी अपनी सरहदी चौकियों और एयर बेसिस पर हाई अलर्ट जारी कर दिया है। इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय अफवाज की बॉर्डर मूवमेंट में गैर मामूली इजाफा हुआ है, जिसके बाद पाकिस्तान में भी फौजी तैयारियों को तेज कर दिया गया है। कुछ भारतीय चैनल्स का कहना है कि धमाके के ताने बाने पाकिस्तान से मिलते हैं, जबकि पाकिस्तान ने इसे झूठा इल्जाम और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करार दिया है। याद रहे, चंद रोज कबल ही पाक फौज ने खबरदार किया था कि भारत किसी समंदरी या सरहदी रास्ते से फॉल्स फ्लैग कार्रवाई कर सकता है ताकि आलमी बरादरी को गुमराह किया जा सके। इब्तदाई रिपोर्ट्स में कहा गया था कि धमाका सिलेंडर फटने से हुआ, मगर बाद में भारतीय मीडिया ने इसे दहशतगर्द हमला करार दे दिया। धमाके के बाद भारतीय पुलिस ने कश्मीर और जम्मू के 10 अजला में बड़े पैमाने पर ऑपरेशन शुरू कर दिया है। घरों की तलाशी, सिम कार्ड फरोशों की जांच और 100 से जायद अफराद की गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। कुछ जेरे हरासत अफराद पर इल्जाम है कि उनके पाकिस्तान या आजाद कश्मीर से रवाबित थे। हत्ता के कश्मीर के जिला कतवाह में 2 पुलिस एहलकारों को पाकिस्तान की सपोर्ट के शक में बरतरफ कर दिया गया है। गुज़श्ता कई सालों से पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान, बांग्लादेश और चीन के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी ने पूरे खित्ते के अमन को तबाही के दहाने पर पहुंचा दिया है। बलोचिस्तान हो या चिकन नेक बॉर्डर, हर तरफ सफारती, तिजारती और सिक्योरिटी बहरान शदीद तर होता जा रहा है। इन हालात ने न सिर्फ तिजारत और फ्लाइट ऑपरेशंस मुतासिर किए हैं, बल्कि एंटरटेनमेंट, सियाहत और सरमायाकारी को भी तबाह कर दिया है। एयरपोर्ट्स, रेलवे स्टेशंस, बस अड्डों और मजहबी मकामात पर सख्त सिक्योरिटी कर दी गई है। अवाम से अपील के किसी भी मशकूक सरगर्मी की इत्तला फौरन पुलिस को दे। सोशल मीडिया पर अफवाहों से गुरेज और सिर्फ सरकारी जराए पर भरोसा करें। आलमी मीडिया ने खदशा जाहिर किया है कि अगर कशीदगी बरकरार रही तो जनूबी एशिया में एक नई जंग की इम्कानात को रद्द नहीं किया जा सकता। अक़वाम मुत्तहिदा और चीन ने फरीकैन से तहम्मुल बरतने की अपील की है। खित्ते में अमन का तवाज़ुन बिगड़ चुका है और अगर अगले 48 घंटे में हालात काबू में ना आए तो जनूबी एशिया एक नए बुहरान में दाखिल हो सकता है। एक ऐसा बुहरान जो दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी जंग को दोबारा जिंदा कर सकता है। भारतीय अफवाज का बयानिया है कि गुज़िश्ता 10 दिन से कश्मीर और बांग्लादेश के रास्ते शरपसंद अफराद को भारत में दाखिल करने की कोशिश की जा रही थी,
جس کی وجہ سے بھارتی افواج کشمیر میں مسلسل آپریشن اور کریک ڈاؤن کر رہی تھی، جبکہ پاک فوج کا کہنا ہے کہ بھارت ایسے بیانیوں کو بنیاد بناتے ہوئے پاکستان پر آپریشن سندور کی طرح کا کوئی دوسرا حملہ کرنا چاہتا ہے۔ حالات کی سنگینی کو مد نظر رکھتے ہوئے آج پاکستان اور بھارت میں اہم ترین نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزرز کی میٹنگ ہے۔ دونوں ممالک میں سیکیورٹی سپر ہائی الرٹ کر دی گئی ہے۔ سیکیورٹی اقدامات صرف سرحدوں اور لائن آف کنٹرول پر نہیں، بلکہ دونوں ممالک کے ٹرین سٹیشنز، بس اڈوں، ایئرپورٹس، شاپنگ سینٹر، مذہبی مقامات، مساجد، تفریحی مقامات میں کیے جا رہے ہیں، اور لوگوں کو بھی الرٹ رہنے کی تلقین کی گئی ہے۔ بھارتی فوج نے شمالی بنگال کے بینگ دوبی فوجی اسٹیشن پر بطور سول لیبر کام کرنے والے ایک بنگلہ دیشی شہری کو گرفتار کر لیا، جو اپنی ملازمت کے دوران آدھار، پن کارڈ اور ووٹر آئی ڈی سمیت متعدد بھارتی شناختی دستاویزات کے ساتھ وہاں موجود تھا۔ واقعہ اس وقت سامنے آیا جب فوج نے بیس پر موجود تمام سول ملازمین کی ڈاکیومنٹس توثیق یعنی ری ویریفیکیشن شروع کی۔ اس سیکیورٹی چیک کے دوران ایک ورکر کے کاغذات مشتبہ محسوس ہوئے اور تلاشی میں اس کے پاس بنگلہ دیشی قومی شناختی کارڈ بھی پایا گیا۔ اسے مقامی پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے تاکہ پتہ چلایا جا سکے کہ اس نے کیسے بھارتی شناختی دستاویزات حاصل کی اور فوجی تنصیبات میں کام حاصل کیا۔ دفاعی ترجمان اور مقام و ذرائع نے بتایا کہ یہ بیس اس ریجن کے اسٹریٹجک حساس مقام چکنز نیک کے قریب واقع ہے، اس لیے فوج نے اپنی انٹیلیجنس یونٹس کو مسلسل چوکس رکھا ہوا ہے اور ایسے کسی بھی ممکنہ سلامتی خطرے کو سنجیدگی سے لیا جا رہا ہے۔ گرفتار شخص کے خلاف تفتیش جاری ہے اور فوجی حکام نے مزید حفاظتی جائزوں کی یقین دہانی کرائی ہے۔ یہ کارروائی ریاستی سطح پر جاری حفاظت مہمات اور نومبر کے اوائل میں شروع کی گئی سیکیورٹی ڈرائیو کا حصہ تھی، جس کا مقصد فوجی تنصیبات اور حساس مقامات پر کام کرنے والے سول اسٹاف کی شناخت اور اہلکاروں کی جانچ کرنا تھا۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے جمعرات 13 نومبر کو مملکت بھر میں نماز استسقاء بارش کے لیے خصوصی نماز ادا کرنے کی اپیل کی ہے۔ تفصیلات کے مطابق ایوان شاہی نے بیان میں کہا کہ شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے سنت رسول اکرم پر عمل کرتے ہوئے نماز استسقاء ادا کرنے کی ہدایت کی ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ ہر شخص توبہ و استغفار، نیک اعمال اور باران رحمت کے لیے رب کائنات سے دعا کرے۔ مملکت میں نماز استسقاء کے اجتماعات مسجد الحرام، مسجد نبوی سمیت مملکت بھر کی جامع مساجد میں ہوں گے۔ سعودی وزیر صحت نے کہا ہے کہ وزارت صحت عالمی وباؤں کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے مختلف ممالک کے لیے خصوصی صحتی ہدایات اور ویکسین کے تقاضے جاری کرتی ہے تاکہ عازمین حج عمرہ کی صحت کا مکمل تحفظ یقینی بنایا جا سکے۔ جدہ میں جاری حج عمرہ کانفرنس اور نمائش کے 5ویں ایڈیشن میں خطاب کرتے ہوئے وزیر صحت نے بتایا کہ وزارت صحت اور متعلقہ اتھارٹیز عالمی سطح پر پھیلنے والی بیماریوں پر مسلسل نظر رکھتی ہے اور اسی بنیاد پر حفاظتی انجیکشن اور ویکسین کی نئی شرائط سے متعلق وقتاً فوقتاً آگاہ کیا جاتا ہے۔ تمام عازمین کے لیے گردن توڑ بخار میننجائٹس کی ویکسین لازمی ہے، جبکہ بعض ممالک کے عازمین کے لیے مخصوص ویکسین کی اضافی ہدایات بھی دی جاتی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ وزارت صحت نے 4 سال قبل حج عمرہ کے عازمین کے لیے صحتی معیار کا نیا نظام متعارف کرایا تھا، جسے اب حج ویزے کے اجرا سے مشروط کر دیا گیا ہے۔ اس اقدام کا مقصد حجاج کرام کو محفوظ، صحت مند اور پرسکون ماحول میں مناسک حج ادا کرنے کی سہولت فراہم کرنا ہے۔ گزشتہ سال کے حج سیزن کا حوالہ دیتے ہوئے وزیر صحت نے کہا کہ گزشتہ حج سیزن صحت کے لحاظ سے مثالی رہا۔ ہیٹ سٹروک کے کیسز میں نمایاں کمی آئی اور گراؤنڈ کنٹرول کے تمام امور بہترین انداز میں انجام دیے گئے۔ سعودی وزارت صحت نے واضح کیا ہے کہ رواں سال بھی ہیلتھ گائیڈ لائنز، ویکسین سرٹیفکیٹس اور ہیٹ سیفٹی پلان پر سختی سے عمل درآمد کرایا جائے گا۔